सेल 10 से लेके 50% की छूट। मानव समाचार, मानवता के हक में। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अज़बा सोसाइटी के ऑफ़िस पर ये जो प्रोग्राम रखा गया था, तो हमारा मकसद ये है प्रोग्राम में कि जो हमारे एहतराब की जो 5 मस्जिदें हैं, उस 5 मस्जिदों के मुअज़्ज़िन और इमाम साहब को हमारे तमाम धंधे वाले, इस रोड के तमाम धंधे वालों को यहाँ बुलाया गया। उनसे अबू सुफियान साहब का बयान रखा गया, उन पे उनका मिजाज बनाया गया और उनसे हम ये चाहते हैं कि जो 5 मस्जिद के मुअज़्ज़िन और इमाम है, तो वो लोग को यहाँ पर सब चीज़ें फ्री मिले और यही मैसेज पूरे शहर में जाए। क्योंकि अक्सर होता ही है कि हम लोग सुनते हैं कि मुअज़्ज़िन और इमाम की पगार तनख्वाह कम है, उसके लिए बहुत रोना रोते हैं, लेकिन हम लोग कुछ उस पर काम नहीं करते। तो हम लोग ने वही सोचे, अज़बा के तमाम नौजवानों ने, कि यार हम इस पर क्या किया जाए। जैसे इरफान काजी है, कैस भाई है, अल्तमश है, गुफरान सर है और नईम भाई है, साहिद अंसारी है, ऐसे बहुत सारे लोगों ने चर्चा करे कि यार हम लोग क्यों ना एक पहल की जाए और हमारी ऑफ़िस पर तमाम धंधे वालों को बुलाकर उन्हें बोला जाए कि यार आप लोग मुअज़्ज़िन और इमाम को हर चीज़ फ्री दे और किसी को भारी पड़ता है तो वो उनको फ्री दे और अज़बा पर आकर अज़बा से वो पैसा ले ले, अज़बा उसका पैसा देगा। ये अज़बा का ऐसा मामला है कि अज़बा के 100 नौजवान जो है, तो ये खुद अज़बा का 7 नौजवानों से जो टीम चालू हुई थी, आज अल्लाह ने 100 नौजवानों पर इस टीम को रखा है। तो इसमें से इनसे ही ये पैसा आता है, ना किसी सियासी लीडरान से लिया जाता है, ना किसी सेठ से लिया जाता है, किसी की कोई फंडिंग नहीं है, सब हम जैसे नौजवानों का ही ये पैसा है। अल्हम्दुलिल्लाह यही पैसों पे हम लोग इस्लाह के काम, सोशल एक्टिविटी कर रहे हैं और जितने भी काम कर रहे हैं 8 सालों में, तो ये सब यही हमारे जाती पैसे, किसी का इसमें फंडिंग का कोई इंटरफेयर नहीं है। जो एतराफ़ की मस्जिदें हैं 5, तो उसका टारगेट यही लिया है कि अब्बास नगर चौक से लेके आयशा हकीम चौक तक और IDB बिल्डिंग से लेके कॉर्नर से लेके सामने सलामताबाद चौक तक, जहाँ मानव समाचार का ऑफ़िस है, वहाँ तक। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम दुकानदारों से बात हुई है, तो अल्लाह का शुक्र है पाक परवरदिगार का। पहले तो हैरत लगी कि इतने मशरूफियात होने के बाद तमाम दुकानदारों ने अज़बा की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए अज़बा की ऑफ़िस पर हाज़िरी दी और सब ने अल्हम्दुलिल्लाह सब लोगों ने बढ़ चढ़ कर साथ देने का बोला। और हमारी हलाल कमाई में से उलमाए दीन की खिदमत हो, ये हमारे वास्ते बहुत खुशी की बात है। बस आवाम को यही पैगाम देना चाहेंगे कि अब मुसलमानों पे जो पूरे हिंदुस्तान पे हालात आ रहे हैं, तो अब हम नौजवानों को ख़ास तौर से माशरे के जो बुराई है उसको किस तरह हम दफन करें, तो उसका पहला रास्ता प्लेटफॉर्म ये है कि हम उलमा की इज़्ज़त करें और हम अब रोना छोड़ दें और किस तरह काम किया जाए, एक उस पर एक्टिव होकर और काम करना शुरू करें। अब इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है, ये 10 साल पहले से अज़बा सोसाइटी शुरू है और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो हमारे जेर सरपरस्त अफरोज़ खान बाबा होटल वाले साहब हमारा साथ देंगे और अल्लाह पाक की जब तक मर्ज़ी होगी तो इंशाअल्लाह हम लोग इसको हमारे मरे दम तक करते रहेंगे। और अज़बा को हम वो पोजीशन पर लेकर जाना चाहते हैं कि हमारे मरने के बाद भी अज़बा से खैर के काम चालू रहे, हमारे मरने के बाद इसका एहसाल सवाब हमें मिलता रहे। नहीं, इंशाअल्लाह मैंने यहाँ वो तकरीर में भी बोला हूँ, यहाँ जब मेरी बात हुई उनके सामने जो स्पीच दिया हूँ कि मुझे इलेक्शन से कोई इंटरफेयर नहीं है और आगे भी इंशाअल्लाह मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा और ना ही इस सोसाइटी के सोसाइटी के सरपरस्त अफरोज़ खान साहब है वो भी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। हमारा इलेक्शन से कुछ नहीं है और आप लोग से भी यही दरख्वास्त करूँगा और उनके सामने यही बात रखा हूँ कि जब कोई सोशल एक्टिविटी के लिए, खिदमत के लिए, अगर काम करने के लिए अगर कोई मैदान में आता है तो उसे सियासी लक़ब दे दिया जाता है कि ये इलेक्शन की तैयारी कर रहा। तो इंशाअल्लाह मैं इलेक्शन में इंशाअल्लाह मेरी ज़िंदगी मरे तक कभी नहीं आऊँगा। आगे तो हमारा हॉस्पिटल बनाने का प्रोग्राम है, गार्डन्स है और 1000 दरख्त लगाना है पूरे शहर में और 20 ऐसे घरानों को चुनना है कि जिनके माली हालत बहुत कमज़ोर है, तो उनको हर महीना हम किट पहुँचाने का इंतज़ाम करेंगे इंशाअल्लाह हमारे ज़ाती पैसों से। और जो बच्चे आगे पढ़ना चाहते हैं तो ऐसे बच्चों को हम सिलेक्ट कर और उनको आगे बढ़ाएंगे। उनकी तमाम जितनी भी फंडिंग रहेंगी इंशाअल्लाह अज़बा सोसाइटी के मार्फत होंगी। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह 7 नौजवानों से स्टार्ट हुई थी अज़बा सोसाइटी। आज
100 نوجوانوں سے زائد ہو چکی ہے جو اس میں جڑے ہوئے ہیں. ابھی تک ازبا سوسائٹی کو 1 روپیہ بھی نہیں آیا ہے اور نہ کسی کا اس میں یوگدان ہے. میں سب سے یہ بات آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں اور آگے بھی بول رہا ہوں, اور آگے بھی ہم کو بہت آفر آئے ہیں پیسوں کے, لیکن الحمدللہ ازبا سوسائٹی کے نوجوانوں کی خواہش ہی ہے کہ ہمارا جیب کا پیسہ خرچ ہو جس سے ہماری آخرت بن جائے, اللہ راضی ہو جائے. ہماری یہ سوچ ہے اور ہم کو کسی سے فنڈنگ کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ابھی تک کسی نے دیا. آفر آئے لیکن ہم نے کسی سے لیے نہیں. یار میں کتنا تمہاری امانت سنبھالوں, یہ کہہ کر اس نے ایک پیسے کی تھیلی نکالی, میرے ہاتھ میں تھمائی کہ بھیا تیری امانت تو سنبھال. تو میں حیران تھا کہ یار اس تھیلی کو میں نے آج سے پہلے کبھی دیکھا بھی نہ تھا. تو خیر میں بڑا حیران ہوا اور پھر یہ کہ اپنی قیام گاہ پر واپس آیا. رات میں اوراد و وظائف میں نے پورے کیے, آنکھ لگی سو گیا. خواب میں اللہ کے رسول حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت میں نے کی. اللہ کے رسول کھڑے اور مسکرا رہے ہیں. میں دوڑ کر گیا اور سلام مصافحہ ہوا, آپ کے ہاتھ مبارک کو میں نے بوسہ دیا. اللہ کے رسول مسکرا کر فرما رہے ہیں کہ اے ابن سلیمان میں کتنے گواہ پیش کروں کہ تو نے حج کیا, تو بات ہی نہیں مانتا ہے. جب تو نے اپنا 600 روپیہ میری اولاد پر لگایا, اپنا حج ملتوی کر دیا, تو پھر میں نے اللہ پاک سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اس کو حج کا بدل عطا فرمائیے. تو اللہ نے انتظام یہ فرمایا کہ تیری شکل کا ایک فرشتہ اللہ پاک نے اتار دیا جس نے تیری طرف سے حج کیا, اور صرف اس سال نہیں, اب وہ قیامت تک تیری طرف سے حج کرے گا. لاکھ دنیا میں لاک ڈاؤن لگ جائے, لاکھ دنیا محروم ہو جائے, ہمیں امید ہے کہ ربی ابن سلیمان رحمت اللہ علیہ کا حج تو ہر سال ہوگا, کہ وہ قیامت تک تیری طرف سے حج کرے گا, اور صرف اس سال نہیں قیامت تک حج ہوگا. اور تو نے میری اولاد پر 600 روپیہ لگائے نا, میں نے اللہ سے کہا کہ اللہ اس کا بدل ہی بھی اس کو مل جائے. تو اللہ پاک نے اس کے بدلے میں تجھے 600 اشرفیاں عطا فرمائی. تو نے چاندی کے سکے خرچ کیے درہم, میں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ نے 600 سونے کے سکے تجھے عطا فرمائے. اس تھیلی پر لکھا تھا من عاملنا ربیحا, اس تھیلی پر لکھا تھا یعنی جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نا نفع کماتا ہے. تو اللہ کے رسول نے خواب میں ارشاد فرمایا اے ابن سلیمان من عاملنا ربیحا, ارے جو ہم سے معاملہ کرتا ہے وہ نفع کماتا ہے. کہ میری آنکھ کھولی تو میں نے فوراً تھیلی کو کھول کے دیکھا, اس میں 600 دینار سونے کے سکے موجود تھے. انہوں نے اللہ اس کے رسول سے سودا کیا, اللہ نے کیسے نواز دیا. ماشاءاللہ یہ ہمارا بھی اللہ اس کے رسول سے خوبصورت سودا ہے. ہم لگائیں, ایک آدمی کی دل کی دعا نکل گئی نا, اللہ کی قسم ہمارا کام بن جائے گا, ہمارا کام انشاءاللہ بن جائے گا. لہٰذا ہم سب نیت کریں, جتنا تعاون کر سکتے ہیں کر لیں. اور اگر کوئی دقت ہو رہی کہ بھائی مشکل ہو رہا ہے, تو ماشاءاللہ ہمارا ازبا گروپ اس کے لیے آگے بڑھ کر کھڑا ہوا ہے کہ اپنے ائمہ کی انشاءاللہ وہ خدمت کریں گے, آپ کا بھی انشاءاللہ تعاون کریں گے. تو ایک تو انشاءاللہ ہمیں اوروں کا تعاون کرنے والا بننا ہے, اوروں کی خدمت انشاءاللہ کرنے والا بننا ہے. دوسری بات یہ عرض کرنی ہے, اللہ پاک نے ہمیں کمائیوں میں لگایا, اللہ پاک نے ہمیں ایک اچھی روزی کا موقع اللہ پاک نے عطا فرمایا. لہٰذا ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں اپنی کمائیوں میں اللہ تعالیٰ کے دین کو زندہ کرنا ہے. ہمیں اپنی دکان میں, کاروبار میں, کارخانوں میں, ہر جگہ اللہ کے دین کو زندہ کرنا ہے. اللہ کا دین ہمیں صرف مسجد کی 4 دیواری نہیں سکھاتا, اللہ کی قسم مارکیٹ میں کھڑا ہونا بھی سکھاتا ہے, تانبا کٹا میں کھڑا ہونا بھی سکھاتا ہے, اور بڑا کاروبار بھی کرنا سکھاتا ہے. دیکھو اسلام, ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے یار کاروبار تھوڑا پھیل گیا, میں پریشان ہو جاتا ہوں, لہٰذا نیت کی کہ چھوٹا موٹا کاروبار کرو اور 5 وقت کی نماز مسجد میں پڑھو. کی خدمت کے لیے سارا مجمع جڑا ہوا ہے. پیارے اللہ اس پورے مجمع کو قبول فرما, اللہ ان کے عزائم کو قبول فرما, اپنی غیبی تائیدات شامل حال فرما. آپ کی بارگاہ میں بندوں کی خدمت کی بڑی قیمت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمت کی نگاہ ڈال دیجئے, ہم سب پر اپنے کرم کی نگاہ ڈال دیجئے. اللہ ہم سے اپنے دین کا کام لے لے, اللہ ہم سے اپنے دین کا کام لے لے, اللہ ہم سے اپنے بندوں کی خدمت لے لے. جو آپ کے بندوں کی خدمت کریں اللہ انہیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما, خیر برکتیں بھلائیاں خوشیاں شادابیاں ان کا اپنا مقدر فرما. اللہ تعالیٰ ساری دنیا میں امن امان قائم فرما, ہدایت کی ہواؤں کے چلا دینے کے فیصلے فرما. اللہ تعالیٰ آپ کے نبی نے جو خیر مانگی ہمیں عطا فرما, جن شرور سے پناہ چاہیے ہم سب کی حفاظت فرما. جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بما هو اہلہ. آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین.